बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू होंगे जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। शामी साहब, आज की सबसे बड़ी ख़बर यह है कि वज़ीर आला पंजाब जनाब उस्मान बुज़दार साहब को नैब में तलब किया गया है। 12 अगस्त को नैब ने कहा है कि वो पेश हों। शराब के गैर कानूनी लाइसेंस जारी करने का इल्ज़ाम है एक होटल को, जो दस्तावेज़ात के मुताबिक मुकर्रा जो मयार है वो पूरा नहीं रखता था। होटल 4 स्टार या 5 स्टार नहीं था, उसके बावजूद उसे ये लाइसेंस जारी किया गया। ये उन पर एक इल्ज़ाम है, और इल्ज़ाम ये भी है कि डीजी एक्साइज़ के इख्तियारात को गैर कानूनी तौर पर ख़ुद इस्तेमाल किया है। तो ये आज की सबसे बड़ी अहम ख़बर है। साथ नैब ने 200 एकड़ अराजी केस में मरीम नवाज़ को भी 11 अगस्त को तलब कर लिया है। 11 को मरीम पेश होंगी तो 12 को बुज़दार साहब हैं। और फिर तीसरी खबर भी नैब के हवाले से ही है, जहाँ एहतसाब अदालत ने रमज़ान शुगर मिल्स रेफरेंस में शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज पर फ़र्द जुर्म भी आयद कर दी है। कराची का भी कुछ जिक्र करेंगे, लेकिन सर दस ज़रा उस्मान बुज़दार साहब की नैब में पेशी का जिक्र करेंगे कि ये मामला है क्या। हमारे नुमाइंदा खुसूसी हसन रज़ा ने भी हमें ज्वाइन कर रखा है, जो इन मामलात पे हमें आगाह करेंगे। लेकिन शामी साहब, ये जब बुज़दार साहब का मामला सामने आया तो कुछ ही देर पहले मैंने देखा, इससे पहले कि हम डिटेल्स में जाएं, एहसन इकबाल साहब ने ट्वीट की सूरत में एक सवाल उठाया हुआ था। वो कहते हैं क्या ये उनकी तब्दीली का पेश खेमा तो नहीं होगा शामी साहब? हो सकता है अच्छा कि जब हर तरफ से मायूसी हो गई और इमरान खान साहब ने उनकी पुश से हाथ उठाने से इनकार कर दिया, तो फिर ये हरबा भी आजमा लिया जाए। तो यानी बहरहाल पाकिस्तान में तो बहुत से मामलात चलते हैं ना, कुछ ज़ेरे ज़मीन, कुछ बरसरे ज़मीन, कुछ साजिशी थ्योरीज भी चलती रहती हैं जी। तो बहरहाल ये एक बड़ा दिलचस्प डेवलपमेंट है जी जी कि जो एक सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव है, एक इंतज़ामी हुक्म पर नैब उसके ख़िलाफ़ हरकत में आई है। और जो अगर फ़र्ज़ कीजिए जी कि उन्होंने अपने इख्तियार का गलत इस्तेमाल किया, तो वो तो आप उसको कालादम करार दे सकते हैं, अदालत में जा सकते हैं, मगर नैब का हरकत में आना और वज़ीर आला गोया अब सूबाई असम्बली की बजाय अब नैब को भी जवाबदेह होगा, ये भी हम एक नई पॉलिटिकल साइंस और नई जूरिस्प्रूडेंस लिख रहे हैं इस मुल्क में। यही तो देखिए जब यही नुकता मैंने जब सर कुछ नैब ज़राए के सामने रखा, आज दिन भर हम इन्हीं केसेस पर काम करते रहे कि समझ आ सके कि केस है क्या, तो उन्होंने इसका बड़ा वाज़ेह सा जवाब दिया। जिन लोगों से मेरी गुफ्तगू हुई, जो ज़िम्मेदार हैं, उन्होंने जो नैब ऑर्डिनेंस का सेक्शन 9A है उसका हवाला दिया, और उसमें बताया गया कि करप्शन एंड करप्ट प्रैक्टिसेस क्या होती हैं। तो उसमें पब्लिक ऑफिस बेरर जो हैं उनके हवाले से एक नुक्ता लिखा गया है कि इफ़ ही कमिट्स एन ऑफेंस ऑफ विलफुल डिफ़ॉल्ट, तो वो इस ज़ुमरे में शामिल करते हैं इस मामले को, क्योंकि ये जो विलफुल डिफ़ॉल्ट कैसे हो गया? हाँ, वो इसलिए कि एक्साइज के आप माशाल्लाह, वही मेरा ख्याल है आपने वही अर्ज़ करने लगा था आपसे। वो इसलिए कि जो कंप्लेंट्स आई हैं उनमें जो चीज़ें रखी गईं, और उन कंप्लेंट्स की रोशनी में जब इस मामले को देखा गया नैब के महकमे की जानिब से, तो ये मालूम हुआ रिकॉर्ड से कि एक्साइज के और मुतल्लिका हुकाम ने बार बार उन्हें इत्तला दी कि आप ऐसा नहीं कर सकते, क्योंकि क्योंकि कुछ अर्सा पहले के जो CM के अपने अहकामात थे उनकी ये खिलाफ वर्जी है और खिलाफ कानून होगा, क्योंकि ये 4 स्टार या 5 स्टार होटल नहीं है। तो इसलिए उन्होंने उनको बालाए ताक रखा, मुबैना तौर पर इल्ज़ाम है, और ये लाइसेंस जारी कर दिया। इसलिए फिर वो कहते हैं कि ये विलफुल डिफ़ॉल्ट के ज़ुमरे में आएगा। भारत विलफुल डिफ़ॉल्ट क्या होता है? दानिस्ता तौर पर आप गुरेज करें अपने कानूनी फ़राइज़ की अदायगी से। सही। और ये आम तौर पर जो कर्ज है बैंकों से लिया गया, उसके हवाले से ये इस्तेलाह इस्तेमाल होती है कि आपने कर्ज लिया और जानबूझकर फिर उसको अदा नहीं किया, इनकारी हो गए। तो देखिए, जो चीफ एग्जीक्यूटिव है किसी सूबे का, उसके पास ये इख्तियार भी मौजूद है कि वो किसी ज़ाब्ते में तरमीम कर सके।
اور اس کے پاس یہ اختیار بھی موجود ہے کہ کسی پرانے حکم پر نظر ثانی کر سکے. تو یہ جو کچھ ہوا ہے دیکھیے اس سے اتھارٹی انڈرمائن ہوتی ہے. چیف منسٹر کی جو اتھارٹی ہے یہ اس کا اب پتہ نہیں اس کے اس تحقیقات کا کیا نتیجہ نکلے گا اور نہیں نکلے گا اور معاملہ کہاں پہنچے گا یا نہیں پہنچے گا. لیکن میں ایک اصولی بات کر رہا ہوں, اتھارٹی انڈرمائن ہوتی ہے اور جب اتھارٹی انڈرمائن ہوتی ہے تو طوائف الملوکی پیدا ہوتی ہے, افراتفری پیدا ہوتی ہے, معاشرے منتشر ہو جاتے ہیں. یہ پاکستان ایک دستوری مملکت ہے اور اس میں اگر وزیر اعلیٰ نے کوئی حکم غلط جاری کیا ہے تو اس پر آپ عدالت میں جا سکتے ہیں, اس حکم کو کالعدم قرار دلوا سکتے ہیں. اور وزیر اعلیٰ نے اگر کسی ضابطے کی خلاف ورزی کی ہے تو وہ ضابطے کی خلاف ورزی اس کو ریلیکس کرنے کا اس کو حق حاصل ہوتا ہے عام طور پر. لیکن اس سے قطع نظر یہ قانونی بحث ہے. میں سمجھتا ہوں یہ معمولی سا معاملہ تھا اور ابھی جب اس کی تفصیلات ہم معلوم کریں گے حسن رضا سے, میں سمجھ رہا ہوں حسن رضا کے پاس چلتے ہیں. پھر دیکھیے بات تو سنیے, معاملہ تو جو بھی آپ پہلے الزام لگا دیں, یہ معاملہ میرا خیال پرانا ہے, کوئی 1 سال سے چل رہا تھا اور یہ جو اجازت دی گئی ہے ہوٹل کو وہ بھی شاید ختم کی جا چکی ہے. تو یہ ایک ابھی ذرا حسن رضا سے تفصیل معلوم کر لیتے ہیں, جی پس منظر اس کا بیان کر دیں. وہ کیوں حسن, پہلے تو اس کا بیک گراؤنڈ سمجھائے نا, یہ معاملہ تھا کیا اور یہ کیسے پھر الزام بنا اور کیسے نیب تک پہنچا؟ دیکھیں اس کے حوالے سے جس طرح درخواست دی جاتی ہے, انہوں نے شراب لائسنس لینے کے حوالے سے درخواست دی اور اس کا پروسیس چلا گیا. جو ہی الزامات جو ابھی آپ نے بیان کیے ہیں وہی ان پر الزامات ہیں اور نیب کی جانب سے وہی الزامات بتائے گئے ہیں. اب اس کے حوالے سے تحقیقات کی جا رہی ہے, جس سے شامی صاحب فرما رہے تھے کہ وہ لائسنس منسوخ کر دیا گیا. حسن یہ بتائیں یہ لائسنس منسوخ ہو چکا ہے؟ جی بالکل, یہ لائسنس منسوخ ہو چکا ہے. کس نے کیا منسوخ؟ یہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے اس وقت کیا جب اسلامی نظریاتی کونسل میں یہ معاملہ گیا. اس وقت جب معاملہ گیا تو اس وقت انہوں نے دیکھا کہ یہ معاملہ کافی جو ہے وہ سنجیدگی اختیار کر گیا, اس وجوہات کی بنا پر انہوں نے منسوخ کیا. ٹھیک, اس میں 5 کروڑ روپے کی کرپشن کا بھی مبینہ الزام ہے حسن. دیکھیں یہ الزامات کی حد تک ہے جو نیب لگا رہے ہیں اس پر. اب اسی حوالے سے عثمان بزدار صاحب کو جو ہے وہ بلایا گیا ہے تاکہ ان کے پوچھا جائے کہ یہ پیسے کون سے ہیں, کہاں سے جو لیے گئے ہیں, کیونکہ نیب کے پاس جو نیب نے جو بتایا ہے, جس آپ بتا رہے ہیں کہ وہ نیب کی حد تک تو ٹھیک ہے کہ وہ 5 کروڑ کے الزامات عائد کر رہے ہیں, لیکن اس کے ثبوت تو اسی وقت سامنے آ سکتے ہیں جب کوئی اس کے حوالے سے شکایت کنندہ سامنے آئے یا کوئی جس نے دیے ہو وہ اس حوالے سے کچھ ریکارڈ سامنے لائے. اس کے حوالے سے بھی تحقیقات کی جا رہی ہیں کہ یہ دیکھیں اصل میں افراد ہو سکتے ہیں. پہلے تو ایک بات یہ سمجھ لینی چاہیے کہ یہ جو ہوٹلز ہیں ان کو اجازت ہے, جو 4 سٹار ہوٹل 5 سٹار ہوٹلز کہ وہاں کیونکہ غیر ملکی آ کر ٹھہرتے ہیں اس لیے ان کو لائسنس دیا جاتا ہے کہ وہ شراب اپنے ہاں رکھ سکتے ہیں, اور اسے اقلیتوں کو بھی وہاں سے شراب خریدنے کا حق حاصل ہوتا ہے. اور اگر کسی ہوٹل کو یہ جو ایئرپورٹ کے قریب تھا یہ اجازت دی گئی اور بعد میں اسلامی نظریاتی کونسل کے اعتراض پر اسے ختم کر دیا گیا تو میرا خیال ہے معاملہ ختم ہو گیا. باقی تو دیکھیے پھر طوطا مینا جو ہے اس کی کہانیاں ہیں. نہیں ہے لیکن وہی میں بیان کرنا چاہ رہا ہوں نا آپ سے. آپ یہ دیکھیں نا سر کہ یہ جو لائسنس جاری کرنا ہے وہ 1976-70 کے رولز کے مطابق جاری کیا جاتا ہے جو 4 اور 5 سٹار کو ملتا ہے, لیکن اس میں جو وزیر اعلیٰ آفس کی جانب سے اسی بابت 2009 کی پالیسی تھی وہ بہت واضح تھی کہ یہ صرف 4 اور 5 ستارہ جو ہوٹل ہوں گے ان کو ہی دیے جائیں گے. یہی الزام ہے کہ انہوں نے اس پالیسی کی جو وزیر اعلیٰ آفس نے طے کر رکھی تھی 76-70 کے مطابق اس کو وائلیٹ کیا ہے, اور کمپلیننٹ نے 5 کروڑ کی رشوت کا بھی الزام عائد کیا. اور ذرائع یہ بتاتی ہیں کہ یہ بزدار صاحب کے ماموں لگتے ہیں رشتے میں, تیمور صاحب ان کا غالباً نام ہے, جو شریف میں یا سائیوال میں آج کل, ان کو بھی بلایا گیا, ان سے بھی پوچھ گچھ کی جائے گی کہ آپ کا اس میں کردار ہے یا نہیں ہے. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس طرح کی باتیں نام لے کے لوگوں کی نہیں کہنی چاہیے.
जब तक कच्चे पक्के इल्ज़ामात दोहराने नहीं चाहिए। हर शख्स की इज्जत बड़ी अजीज़ रखनी चाहिए हमें। दूसरी बात यह है कि जो अथॉरिटी कोई ज़ाब्ता बनाती है उसको उस पर नज़रसानी का भी हक़ हासिल है। जो हमारी सुप्रीम कोर्ट है वो अपने ही कितने फ़ैसले जो हैं उनको रिव्यू कर चुकी है। एक ज़माने में परवेज़ मुशर्रफ साहब का जो मार्शल लॉ था उसको जायज़ करार दे दिया गया। जब उन्होंने दूसरी दफ़ा ये हरकत की तो उस पर नज़रसानी कर ली गई। तो अब जो अथॉरिटी एक हुक्म जारी कर सकती है, एक ज़ाब्ता बना सकती है, वो उस पर नज़रसानी भी कर सकती है, वो दूसरा हुक्म भी जारी कर सकती है। ये बात बुनियादी तौर पर हमें समझ लेनी चाहिए। बहरहाल मुझे कुछ बदज़ौक़ी नज़र आई है इस मामले में, बाकी तो फिर जो तफसीलात आएंगी वो देखेंगे और उस पर फिर गुफ्तगू होगी। अब आप एक दूसरा मसला जो है मैं उस पे आता हूं, मरियम नवाज का जरा उसकी तरफ बढ़े ना। आता हूं, लेकिन उस पर जाने से पहले हमने कोशिश की कि हम पंजाब सरकार की जानिब से किसी शख्स से रब्ता कर सकें, किसी ज़िम्मेदार से, ताकि उनका मौक़िफ़ सामने आ सके। लेकिन 2 से 3 बड़े अहम जो ज़िम्मेदारान हैं उनसे बार बार रब्ता करने के बावजूद वो विलिंग नहीं हुए इस मामले पर इज़हार ख़याल करने के लिए। एक से ज़िम्मेदारी दूसरे पे, दूसरे से तीसरे पे वो डालते रहे। बिलखुसूस मैंने कोशिश की जो एक्साइज़ के मिनिस्टर हैं हाफिज़ मुमताज़ साहब, क्योंकि उनकी डोमेन है, उनसे बात की जा सके, लेकिन उन्होंने जवाब नहीं दिया। एक्साइज़ के जो अपने अहलकार हैं उनसे जब बात हुई जो ज़िम्मेदार थे, तो उन्होंने कहा कि हमने बार बार वज़ीर आला ऑफिस को आगाह किया था इस मामले की सेंसिटिविटी का, लेकिन डिसीजन उन्होंने ख़ुद लिया है, हम ज़िम्मेदार नहीं हैं। और यही कुछ नैब की अपनी फाइंडिंग में भी कुछ ऐसे ही जुमले आ रहे हैं। बहरहाल आपने दूसरा जिक्र किया सर मरियम नवाज साहिबा का, आप इसको जी देखिए, पहले एक बात सुन लेना। आपने जो बात कंक्लूड की है, मैं बार बार ये अर्ज कर रहा हूँ, जो दफ्तर, जो महकमा, जो अफसर, जो सरबरा एक पॉलिसी बना सकता है वो उस पॉलिसी में तरमीम भी कर सकता है, उसको ओवर रूल भी कर सकता है, उसको रिव्यू भी कर सकता है। और वज़ीर आला का ये इख्तियार मौजूद है, किसी रूल को वो रिलैक्स कर सकता है। ये एक नॉर्मल प्रैक्टिस है हमारे CM ऑफिस की, और इसको उसी तनाजुर में देखा जाना चाहिए। बाकी तो फिर यानी इसमें ज़ाहिर है कि वज़रा कराम जो हैं उन्होंने मुनासिब नहीं समझा कि इस मामले में कोई वजाहत पेश करें या कोई मौक़िफ़ बयान करें। हमारे फैयाज़ुल हसन चौहान साहब जो हैं वो तो हर वक्त अवेलेबल होते हैं। नहीं, वो भी उनसे मेरी बात आपको हाथ नहीं आए? नहीं, मेरी उनसे बात हुई थी, मैं ऐलान कर रहा हूँ इस बात की, मेरी उनसे गुफ्तगू हुई थी, तो उन्होंने कहा कि मैं इस मामले को नहीं जानता, इसके बारे में तफसीलात एक्साइज़ वालों के पास होगी, उनकी डोमेन बनती है, मेरे पास इल्म नहीं है। वो कहते हैं मेरे पास इल्म होता है ज़रूर आता, मैं आपको कभी ना नहीं करता। बहरहाल अब आपने मरियम नवाज साहिबा का जिक्र किया, तो 11 अगस्त को उन्हें तलब कर लिया गया है। 200 एकड़ अराजी केस है। ये कहा जाता है गैर कानूनी तौर पर अपने नाम मुंतकिल की गई है। साबिक DCO लाहौर और साबिक DG LDA से भी तहकीकात करने का फैसला किया गया। हसन रज़ा, क्या मामला है ये ज़रा हसन रज़ा बताएं ना कि क्या गैर कानूनी मामला क्या है, किसकी अराजी थी, कैसे मुंतकिल हुई? देखिए, ये एक जो रायवन का इलाका है जहाँ पे जाती उमरा बनाया गया है, उनके साथ कुछ जमीन थी जाती उमरा के थोड़े, अब तो क्योंकि काफी बड़ा हो गया, पहले वो छोटा था और उसकी जमीन बहुत कम थी। उसके साथ जो जमीन लगती थी वो एरिया जो है वो रिहायशी एरिया कहलाता था। इसको ज़रई में मुंतकिल करने के लिए 2013 में 25 रुकनी डिप्टी जो DCO थे उस वक्त नूर अमीन मैंगल, उनकी सरबराही में कमेटी बना दी गई कि वहां पे उन्होंने जायजा लिया और उस वक्त के LDA के अफसरान भी मौजूद थे और इसको कन्वर्ट कर दिया गया इसको ज़रई यानी एग्रीकल्चर जमीन में। एग्रीकल्चर जमीन सस्ती होती है और नैब की जानिब से ये इल्जाम लगाया जाता है कि जब जमीन सस्ती थी तो उस वक्त मरियम नवाज और शमीम अख्तर के नाम, मरियम नवाज के नाम 1440 के नाम और शमीम अख्तर के नाम 242 एकड़ जमीन जो है वो कम पैसों में बहुत सस्ते दामों जो है उन अफराद से जो कि उन देहात में रहते थे, उन जगह पे रहते थे, वो मुंतकिल उनसे खरीदारी कर ली गई। और 2014 में आहत खान चीमा जब DG LD आए हैं तो उन्होंने वो ऑर्डर जो 25 रुकनी कमेटी ने दिए थे, बोर्ड बनाया गया था वजीर उस वक्त के वजीर आला पंजाब की जानिब से, वो नोटिफिकेशन वापस कर दिया। अब उससे ये हुआ कि वापस वो जो जगह तो इन्होंने खरीद ली ज़रई के हिसाब से और रिहायशी रकबा डिक्लेयर कर दिया दोबारा वापस। नैब की जानिब से ये प्ली ली जाती है कि इल्जाम ये लगाया जाता है कि इन्होंने एक मनसूबा बंदी के साथ सस्ते दामों जमीन से खरीदारी की और उससे जो है और जो खरीदारी की है
وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ ٹی ٹی کا پیسہ استعمال ہوا ہے، جو ان کی جانب سے الزام لگایا جاتا ہے۔ ٹی ٹی کا پیسہ یعنی جو ان کو باہر سے پیسہ آیا نواز شریف کے یا حسن نواز کے اکاؤنٹ میں، وہاں سے مریم نواز کے اکاؤنٹ میں منتقل ہوا اور وہ اس پیسے سے یہ زمین خریداری کی گئی ہے، اس لیے یہ کیس بنتا ہے اور ان کو بلایا۔ اور جو مزید اسے سادہ ہم کرتے ہیں سر، یہ شامی صاحب دیکھیے یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جو علاقہ جس کا حسن رضا ذکر کر رہے ہیں یہ 2006 میں اس کا سٹیٹس تھا رہائشی علاقے کا، ریزیڈینشل کا، پھر اچانک 2013 میں اس کا سٹیٹس تبدیل کر کے یعنی براؤن سے گرین کر دیا گیا، یعنی گرین لینڈ کر دیا گیا کہ یہاں پہ رہائشی آبادیاں نہیں بن سکتی، اور پھر کچھ عرصے بعد اسے دوبارہ براؤن کر دیا گیا۔ تو یہ جو تبدیلیاں ہوئیں اس بیچ میں اہم بات یہ سامنے آئی شامی صاحب 2013 میں چونکہ یہ تبدیلیاں آئی ہیں، اب میں ایک نشر بھی کرتا ہوں ایک لیٹر جو میرے پاس موجود ہے کہ یہ 4 فروری 2013 کو اس علاقے کو فریز کرنے کا حکم دیا گیا کہ یہاں پر مزید اب رہائشی آبادیاں نہیں بن سکتی، اگر آپ نشر کریں وہ لیٹر، لیکن یہ 4 فروری کا آرڈر ہے۔ اس پر جو فیصلہ ہوا تھا اس علاقے کو فریز کرنے کا، یہ اس پہ مزید رہائشی آبادیاں نہیں بدلیں گی، اس کے جو میٹنگ منٹس ہیں یا میٹنگ ہوئی ہے وہ 25 فروری 2013 کو ہوئی ہے اور 26 فروری کو اس کے میٹنگ منٹس پبلک کیے جاتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک بڑا اہم نقطہ اس میں اٹھایا جاتا ہے کہ فریز آپ نے 4 فروری کو کر دیا، فیصلہ اس بابت ہو رہا ہے 25 فروری کو اور 26 فروری کو۔ یہ ایک سر امپورٹنٹ نقطہ سامنے لے کے آیا جاتا ہے، اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ اہم نوعیت کا جو ریکارڈ تھا وہ بھی جلایا گیا ہے۔ بات یہ ہے کہ جن لوگوں سے یہ زمین خریدی گئی انہوں نے کچھ شکایت کی ہے؟ بالکل کی ہے، انہی کی شکایت پہ جی سر میرے اطلاع میں شکایت انہی لوگوں کی جانب سے کی گئی ہے جس کی بنیاد پر یہ آگے معاملہ بڑھا ہے۔ حسن دیکھیں اس میں 2 چیزیں سامنے آئی ہیں۔ جو نیب حکام ہیں ان سے جب پوچھا گیا تو انہوں نے پہلے یہ بتایا تھا، جب اس کے 1 ماہ پہلے اس پر جب انویسٹیگیشن میں کنورٹ کی گئی تھی اس سے بتایا گیا تھا کہ وہاں کا رہائشی کوئی ایسا بندہ نہیں ہے جنہوں نے الزام لگایا ہو۔ اب اگر کوئی یہ دعویٰ کر رہے ہیں نیب حکام کی جانب سے کہ وہ ایسے افراد نکل آئے ہیں یا ایسے افراد انہوں نے ڈھونڈ نکالے ہیں جنہوں نے شکایت درج کرائی ہو، اس کے والے سے کوئی چیز واضح طور پہ سامنے نہیں آئی۔ البتہ اتنا بات ضرور ہے کہ وہاں کے رہائشی کا 1 ماہ قبل تک کوئی اپلیکیشن کسی نے نہیں دی۔ کہا جاتا ہے کہ اب چونکہ وہ وہاں سے متاثر لوگ سامنے آئے ہیں، بات تو سن لینا جامی صاحب، آپ اس کو جی آپ بات تو سن لینا، آپ پبلک پروسیکیوٹر لگتا ہے نیب نے پروسیکیوٹر مقرر کر دیا آپ کو۔ میں آپ کو اطلاع دے رہا ہوں، بات یہ ہے تک پہنچی ہے، پروسیکیوٹ تو نہیں کر رہا سر۔ کیا میں جو حسن رضا سے میں نے پوچھا ہے وہ اپنی معلومات دے رہے ہیں۔ بات یہ ہے کہ شمیم اختر جو ہیں محترمہ وہ والدہ ہیں نواز شریف صاحب کی، اور مریم نواز تو ظاہر ان کی بیٹی ہیں۔ اب یہ اس میں اگر کہتے ہیں ٹی ٹی باہر سے کسی کا پیسہ منگوانا یا آنا کوئی جرم نہیں ہے، اگر کسی ان کے بھائی نے معلوم شخص نے پیسہ بھیجا ہے تو وہ تو آپ اس پہ اوپر تو انگلی نہیں اٹھا سکتے، لیکن ایک یہ پرائیویٹ معاملہ مجھے لگتا ہے کہ کچھ لوگوں نے زمین بیچی، پھر کچھ لوگوں نے خریدی، پھر زمین کا سٹیٹس بدلا۔ بہرحال جب عدالت میں معاملہ جائے گا، ابھی تو آپ دیکھیں کہ کل ہمارے جو سپریم کورٹ میں یہ معاملہ زیر بحث تھا، انہوں نے وہ منگی صاحب جو ہیں ڈی جی نیب راول پنڈی کے، ان سے پوچھا کہ آپ کی تعلیم کیا ہے، عرفان منگی، انہوں نے کہا میری تعلیم میں انجینئر ہوں۔ انہوں نے کہا تنخواہ کتنی لیتے ہیں؟ انہوں نے کہا 4 لاکھ روپے سے زیادہ، 4,20,000 یا کچھ۔ انہوں نے کہا آپ کے پاس کوئی فوجداری معاملات سے نبٹنے کا کوئی تجربہ ہے؟ انہوں نے کہا نہیں، کوئی تجربہ نہیں ہے۔ تو اب اس کے بعد فاضل جج صاحب نے کہا کہ ہم جاوید اقبال صاحب کو بھی طلب کر سکتے ہیں، اب وہ سابق جج ہیں، اور یہ بھی کہا کہ ہمیں رولز نہیں بنائے گئے، اور کہا کہ سارے لوگ جو بھرتی کیے گئے ہیں ان کی بھرتی کا طریقہ کار بتائیے، ان کی کوالیفیکیشن کیا ہے۔ تو مجھے کئی جگہ ایسا لگتا ہے کہ وہ جو انکمپیٹنس ہے اس کی وجہ سے بھی معاملات آگے بڑھتے ہیں، لیکن بہرحال انہوں نے ایک اقدام کیا ہے، اب وہ اب ہائی کورٹ میں جائے گا یا احتساب عدالت میں جائے گا، وہ اس کا جواب دیں گے۔ ہم تو اس میں فریق نہیں ہیں، ہم اس کو کیا کہہ سکتے ہیں۔ بالکل ٹھیک آپ نے سر فرمایا، لیکن ایک ہی بات تھی جس پہ تھوڑا سا دماغ اڑ گیا کہ بھئی یہ تو کوئی معاملہ سنجیدہ ہے، کیونکہ وہ لیٹرز بھی میرے پاس موجود ہیں، یعنی فریز کی زمین آپ نے 4 فروری کو عملی طور پر،
यहाँ पर रेजिडेंस नहीं बन सकती, और उसके अहकामात या उस बारे में डिसीजन जो ऑफिशियली हो रहा है वो 25 और 26 फरवरी को हो रहा है। ये थोड़ा सा बहरहाल सर एक ऐसा मामला है जो काबिल तशवीश है, देखिए सोचा जा सकता है। ज़रई ज़मीन, वो जो इलाका है वो ज़रई ज़मीन है या सकनी ज़मीन है, उसमें कोई इतना कीमत में फ़र्क भी नहीं पड़ सकता रातों रात, क्योंकि वो इलाका जो है वो अभी तक गैर आबाद इलाका है। तो ये देही इलाकों में मगर इसमें डिटेल में हम क्या जा सकते हैं, जिनके ऊपर इल्ज़ाम लगा है वो उससे निपट लेंगे, वो उनको जवाब उनको पेश होंगे, जवाब देंगे। ठीक है, हम इसमें कुछ कह नहीं सकते, लेकिन जितनी संगीनी से इसको पेश किया जा रहा है वो संगीनी हकीकी तौर पर मौजूद नजर नहीं आती, क्योंकि ये सकनी और ज़रई, और ये तो ऐसा होता है अगर आप रेजिडेंशियल ज़मीन को कमर्शियल बना दें तो फिर फौरी तौर पर कीमतें कहाँ से कहाँ पहुँच जाती हैं। तो गांव के अंदर तो एग्रीकल्चर लैंड में भी आप कोठा बना सकते हैं, फार्म हाउस लोग बना लेते हैं। ब्रेक आ गई, लेकिन सारी पेचीदा सी बातें हैं, अब देख लेंगे। एक ब्रेक आ गई, लेकिन आप जिस संगीनी का जिक्र कर रहे हैं वो संगीनी तो बुज़दार साहब वाले केस में भी है सर। मेरे तो प्रोग्राम की वो लीड स्टोरी थी, आज पूरी पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा डिस्कस ही बुज़दार साहब की तलबी हो रही है। और शामी साहब दोपहर के वक्त एक ख़ास टाइम स्पैन में मैंने देखा सोशल मीडिया पर उनके हक में ट्रेंड भी चला कि वी स्टैंड विद बुज़दार साहब। वो ट्रेंड टॉप पे तो नहीं जा सका, अलबत्ता कोशिश की गई थी। वो तो बात ये है कि लोग इसको देखते हैं, इसके पस मंज़र को देखते हैं, इसकी वजूहात को तलाश करते हैं, फिर हाथों को तलाश करते हैं, फिर डोरियों को तलाश करते हैं, फिर कठपुतलियों को तलाश करते हैं, ये सारी चीज़ें तलाश करते हैं, वो कहानियाँ घड़ लेते हैं, क्योंकि है कवाकब कुछ नजर आते हैं, कुछ देते हैं धोखा, ये बाजीगर खोला। एक ब्रेक आ गई है, ब्रेक के बाद आपको बताएंगे कि शेख रशीद साहब शहबाज शरीफ को तावीज़ धागा करने का मशवरा आजकल क्यों दे रहे हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। आज एहतसाब अदालत ने रमज़ान शुगर मिल्स रेफरेंस में शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज पर फ़र्द जुर्म आयद कर दी है। शहबाज शरीफ साहब ने इस मौके पर अदालत ने कहा कि वो कैंसर के मरीज़ हैं, ज़्यादा देर खड़े नहीं हो सकते। अदालत का हुक्म मानने को तैयार हूँ। इस्लामाबाद जाने, वहाँ पर क्या मज़ीद जानेंगे हसन रज़ा से, लेकिन जब वो इस्लामाबाद पहुँचे तो उनसे सहाफ़ी ने सवाल किया फ़र्द जुर्म के बारे में, तो उन्होंने क्या कहा देखिए। 9 माह बाद आज आप आ रहे हैं अपने ऑफिस। इन 9 माह में बहुत कुछ निकल आता है। आप लोग अभी तक किसके इंतजार में हैं? क्यों नहीं आप सड़कों पर क्यों नहीं निकल रही है? आवाम सवाल पूछ रही है। अपोजिशन को टफ टाइम हमारे इंतजार में। अच्छा, आज का प्लान है आपका? उनका फ़र्द जुर्म पहले भी आयद हो चुकी। शेख रशीद साहब ने उन्हें क्या मशवरा दिया वो भी देखिए। आज फ़र्द जुर्म लगी है और उसका केस सीरियस है, उसको कोई शहबाज शरीफ को तवीज़ धागे का काम करना चाहिए। आसिफ ज़रदारी ने क्रिमिनल प्रोसीजर में PhD की हुई है, उसके पास वकील है, वो लंबी डालता जाता है। और शामी साहब अब शहबाज शरीफ साहब को तवीज़ धागे का मशवरा दे रहे हैं और कह रहे हैं संजीदा केस है ये। शेख रशीद साहब, असल में ये जो केस है ना, इस पर जो ज़मानत का फ़ैसला आया था हाई कोर्ट से, आप उसको पढ़ लें। उस ज़मानत के हुक्म में हाई कोर्ट ने क्या रिमार्क्स दिए थे केस की नौइयत के बारे में। और शेख साहब जो हैं वो ख़ुद कलाशनकोव के मुकदमे में कई साल जेल काट चुके हैं, तो उस वक़्त उनको इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए। सियासतदान जो हैं उनको इख्तलाफ की हदूद भी बरकरार रखनी चाहिए। तो ताकि ठीक है, अगर जेल में जाना पड़ा तो चले जाएंगे। चले, अच्छा, ये सियासत, देखिए सियासत में जब हमारा सब कॉन्टिनेंट जो है ना, उसमें तो सियासत जो है वो सियासतदान कहते हैं कि जो हथकड़ी है वो हमारा जेवर होती है। सही है, तो बस ठीक है, उसमें क्या है। अच्छा, मैं अब जाते जाते हसन रज़ा को मैंने दोबारा इंगेज किया था, क्योंकि इत्तलात ये हैं कि वफाक में भी कुछ अहम नौइयत के केसेस जो हैं वो नैब जो है वो खोलने के लिए तैयारियां कर रही है। हसन, ये बात किस हद तक दुरुस्त है? ये 100% बात दुरुस्त है। जो नैब के जिम्मेदारान हैं उनसे भी हम जो उन केसेस को डील कर रहे हैं उनसे भी बातचीत हुई है, और उनके जो एक्सपर्ट हैं वो ये कहते हैं जो वफाक में बड़े केसेस हैं
جس میں معلوم جبا کیس کا انہوں نے ذکر کیا اور دیگر کیسز کا ذکر کیا، خاص طور پہ جو وفاقی وزراء ہے ان کے حوالے سے بھی کچھ وزراء کے نام لیے ہیں خیبر پختونخوا میں جی کے پی کے عدالت میں ہے، اگر کہیں پہ عدالت میں ہے تو عدالت میں جائیں گے اور اسٹے ختم کرانے کے حوالے سے بات کریں گے اور قانونی جنگ لڑیں گے۔ چلیں دوسرا ان کا یہ دعویٰ ہے کہ جو وزراء ہیں ان کے کیسز بھی کھولے جائیں گے، لیکن اس پر جائزہ لیا جا رہا ہے، اگلے ہفتے کو بڑی پیشرفت سامنے آ سکتی ہے۔ بہت شکریہ حسن رضا۔ شاہم صاحب آج ایک اور بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، کورونا کا جو زور تھا وہ ٹوٹ رہا ہے الحمدللہ پاکستان میں۔ بات یہ ہے، آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ پہلے تو ایک بات سن لیں۔ جی فرمائیے۔ ہمارا موقف جو ہے یہ ٹیکنیکل ایررز کی بنیاد پر مقدمات قائم نہیں ہونے چاہیے۔ یہ سارے جو پروسیس ہے اکاؤنٹیبلٹی کا اس کا مذاق اڑاتے ہیں۔ جہاں کوئی بالفعل فائنینشیل کرپشن ہوئی ہو اس کا معاملہ الگ ہے، باقی تو پھر قواعد و ضوابط کے خلاف کیا ہوا، حق میں کیا ہوا، یہ تو ایسا ہی معاملہ ہے جیسے ہائی کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ رد کر دے تو ججوں کے خلاف مقدمے قائم نہیں ہوتے اس کے بعد۔ چلیں اچھا سر، میں عرض کر رہا تھا کہ کورونا کا زور جو ہے الحمدللہ پاکستان میں وہ ٹوٹا ہے، باقی تمام ممالک کی نسبت واضح کمی آئی، فیکٹ اینڈ فگر بتاتے ہیں۔ تو اب آج NCOC نے فیصلہ کیا کہ معمولات زندگی اب بحال کریں گے ہم، تعلیمی ادارے، شادی ہالز اور ریسٹورنٹ سمیت دیگر شعبہ جات کھولنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ 15 ستمبر کو تعلیمی ادارے کھولے جائیں گے، 7 ستمبر کو اس سے پہلے جائزہ لیا جائے گا۔ ہوٹلز، کیفے اور جم 10 اگست سے کھل جائیں گے۔ سیاحتی علاقوں میں جو معمولات ہیں وہ 8 اگست سے بحال ہو جائیں گے۔ سینما، پارک اور 10 اگست سے کھل جائیں گے۔ شادی ہال بھی 15 ستمبر سے معمول اپنا بحال کر سکیں گے۔ کبڈی، کشتی اور رگبی کے علاوہ باقی کھیلوں کی اجازت ہوگی لیکن بغیر شائقین کے۔ تھیٹر اور سینما بھی 10 اگست سے کھلے گا۔ ڈبل سواری کی اجازت ہوگی۔ اور شامی صاحب ٹرانسپورٹ بھی بحال کر دی گئی ہے۔ اوقات کار جو کاروبار کے دفاتر کے ہیں وہ بھی پرانے بحال کر دیے گئے ہیں۔ معمولات تو بحال، لیکن سرکار اب عوام سے بھرپور اپیل کر رہی ہے کہ خدارا اب آپ نے احتیاط کرنی ہے۔ پہلے چلیے بڑی اچھی بات ہے، کاش کے SOPs کا پر عمل ہو سکے۔ اب اسرائیل کی خبر آئی ہے کہ وہاں بھی ایک کورونا پہ قابو پا لیا گیا، پھر انہوں نے بڑے جذباتی ہو کر سکول کھول دیے، بچوں میں انفیکشن پھیل گئی، پھر سارا کچھ بند کرنا پڑا۔ تو ہمیں خدا نہ خواستہ کوئی ایسی صورتحال پیش نہ آ جائے۔ یہ CNOC جو ہے، کیا ہے یہ NCOC، اس کے جو سربراہ اسد عمر صاحب، جی NCOC اس کے سربراہ اسد عمر صاحب ہیں۔ اسد عمر صاحب کہہ رہے ہیں ڈبل سواری کی اجازت دے دی گئی ہے۔ پتہ نہیں وہ کہاں رہتے ہیں، یہاں 4 5 6 آدمی موٹر سائیکل پر چڑھے ہوئے، ایسے ہی پورا پتہ نہیں یہ پاکستان، یہ ہمارے، آپ اندازہ لگائیں۔ اب یعنی روز حادثے ہوتے ہیں، لوگ مرتے ہیں، باز نہیں آتے، تو وہ کہتے ہیں ڈبل سواری کی اجازت دے دی گئی ہے۔ لوگوں نے موٹر سائیکل کو ٹیکسی بنا رکھا ہے، موٹر سائیکل کو گاڑی بنا رکھا ہے۔ خدا کے لیے کوئی آنکھیں کھولیں، قانون نافذ کریں اور یہ SOPs جو ہیں ان پر شدت کریں۔ لوگ ریلیکس ہو گئے ہیں، خدا نہ خواستہ حملہ دوبارہ نہ آ جائے، پھر ریورس گیئر نہ لگ جائے۔ یہ دیکھیں نا، یہ حکومت کو اپنی ذمہ داریاں پوری کرنی چاہیے، دکانداروں کو، صنعت کاروں کو۔ ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، لیکن سر آپ دیکھیں نا کہ امریکہ میں تقریباً 50 لاکھ افراد متاثر ہیں، برازیل میں 28، انڈیا میں بھی 19-20 لاکھ ہو چکے۔ ہمارے بہت تیزی سے کمی ہے، یعنی 2,81,000 سے زائد مجموعی طور پر متاثر ہیں لوگ، 2,56,000 صحت مند ہو چکے۔ لیکن آپ یہ دیکھیں 1 اگست کو اور 2 اگست کو جو متاثرین تھی ان کی تعداد 330 اور 553 بالترتیب تھی۔ لیکن اب کل اور پرسوں جو کیسز ہیں وہ تھوڑے بڑے ہیں، یعنی 4 اگست کو 675 اور 5 اگست کو 727، تعداد میں کچھ اضافہ البتہ ضرور ہوا ہے۔ بے احتیاطی سے مزید بڑھ سکتے ہیں۔ یہ وائرس جو ہے یہ پھیلتا ہے، جنگل کی آگ کی طرح پھیلتا ہے، صحیح کہہ رہے ہیں، جیسے تو سیلاب کی طرح پھیلتا ہے۔ خدا کے لیے کوئی خدا اپنے آپ پر رحم کر لیں، پھر ریورس لگ گیا، پھر ہم 6 مہینے پیچھے چلے جائیں گے۔ یہ کہا بھی اسد عمر صاحب نے کہ اگر گڑبڑ ہوئی تو بندشیں دوبارہ لگانی پڑیں گی۔ اور بھائی شیخ الحدیث نہیں ہے وہ، فتوے نہ جاری کریں، عمل کریں۔ یہاں تو ٹریفک کا قانون نافذ نہیں ہو پا رہا ان سے،
اب ہوٹلوں میں ریسٹورانز میں اور جگہ جگہ پبلک مقامات پہ بھائی خدا کے لیے کچھ خوف خدا کر لیں وگرنہ بہت نقصان ہو جائے گا. چلیں سر بریک آ گئی پروگرام میں یہاں پہ. ناظرین ملتے ہیں آپ سے اس چھوٹی سی بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین آج کے نقطہ نظر سے اتنا ہی. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ہفتے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.